बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में हम भूले बिसरे उन लोगों की दास्तानें बयान करते हैं जिनका ज़रा सोचे कि एक गुलाम जिसे बाजार में खरीदा और बेचा जाता था, जिसकी कोई शनाख्त न होती, कोई मुकाम ना था, लेकिन वही शख्स एक दिन तख्त पर बैठा। ये कहानी है उन मर्दों की जो गुर्बत से उठे, गुलामी से निकले और फिर इस्लामी दुनिया के सबसे मजबूत मुहाफिज बन गए। सुल्तान रुकनुद्दीन बबरस, हम उसकी कहानी बयान कर रहे हैं जिसकी आज 69 नंबर जिसकी 69 नंबर आज किस्त हम बयान कर रहे हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, इन जंगजुओं की कहानियों के लिए हमें उनकी दास्तानें पढ़नी होगी। तो दोस्तों, 7 ज़िलक़ा 637 हिजरी मिस्री उमरा की मजलिस इंतखाब ने राय शुमारी का अमल मुकम्मल कर लिया था और इसी शाम बिलाद मिस्र के लिए नए सुल्तान के तौर पर नजमुद्दीन अय्यूब के नाम का हतमी ऐलान भी कर दिया गया था। जमालुद्दीन अल-मराही ने जानबदारी का इल्जाम लगाते हुए खासा वलवला मचाया, मगर इसकी एक न चली। गाजी अब्दुल्ला शाफी की चलाई गई तहरीक ने काम कर दिखाया था। उमरा का मुख्तसर तबका जो कि अमादुद्दीन इस्माइल का हामी था, महज इसीलिए खामोश होकर रह गया था कि अमादुद्दीन इस्माइल के बारे में अल-मल्क अल-जवार की जंग की मुतजाद खबरों ने इसकी शोध को खराब कर दिया था। यह भी गाजी अब्दुल्ला शाफी का ही कारनामा था। ऐलान के अगले दिन नजमुद्दीन अय्यूब को कैरा आने की बाकायदा दावत भिजवा दी गई थी। जमालुद्दीन अल-मराही ने हालात को पूरी तरह अपने हाथों से निकलते देखकर कैरा से फरार होना चाहा, मगर चंद उमरा ने इसके मनसूबे को बर वक्त नाकाम बना दिया। ये उमरा का वो तबका था जो माजी में इसकी चाल बाजियों का शिकार हुआ था। वो किसी सूरत में इसे वहां से निकलने का मौका नहीं देना चाहते थे। इसके घर के गिर्द पहरा लगा दिया गया था ताकि वो भाग ना सके, और ऐलान के अगले ही दिन जमालुद्दीन अमराही के खिलाफ अल्ज़ामात की तवील फारिस्त काजी अल-क़ज़ात के दफ्तर में दाखिल कर दी गई थी। जमालुद्दीन अल-मराही को अब साफ साफ दिखाई दे रहा था कि जिल्लत और रसवाई इसका मुकद्दर बनने वाली है। इसे अपनी जिल्लत का एहसास होने लगा, मगर वो बेबस होकर रह गया था। अमादुद्दीन इस्माइल की जानिब से हल्की सी उम्मीद अभी तक बाकी थी, मगर वो खुद अल-मल्क अल-जवार के हाथों मसूर था। दोस्तों, दूसरी तरफ मतीउद्दीन अजीब गांव से निकल आया था। उस अजीब गांव से निकल तो आया था, मगर वो अभी तक सही रास्ते से बेखबर था। कोई वाज़ा इशारा मौजूद नहीं था। वो सराय की जानिब से बढ़ना चाहता था, मगर कुदरत इसे सराय से इतना ही दूर किए जा रही थी। वो भगता हुआ रूमी सुल्तानत के बलाई हिस्सों में पहुंच गया था। सर्द हवाओं ने इन्हें अलग परेशान कर रखा था और कई सरदार मांझी खान ने इसे सच कहा था कि वो इसकी मदद के बगैर सराय से नहीं पहुंच सकता। वो इस वक्त कोसने लगा जब इसने बेवकूफी करते हुए औकाई कबीले से कदम निकाला था। कम से कम वो इस वक्त महफूज तो था और सराय के करीब भी था, मगर अब क्या हो सकता था? वक्त हाथों से फिसल चुका था। इसे सराय तक पहुंचने के लिए 3 माह की मुसाफत तय करना थी और साथ ही अजीब तासर बशिंदों में भी महफूज रहना था। काजी सरदार ने बड़े एतमाद से इसे कहा था कि वो रात तक उनका शिकार बन जाएगा। इसे जल्द अज जल्द इस भयानक इलाके से भी निकलना था, मगर वो किस तरफ सफर करता उसे कोई मालूम नहीं था। इसका घोड़ा इसके ज़हन में उठने वाली सोचों के धारे की रफ्तार के साथ मुसलसल भाग रहा था। अचानक किसी बात ने इसके ज़हन पर दस्तक दी तो वो चौंक पड़ा। घोड़े की लगामें खुद ब खुद खींची चली गई और वो यकदम मुड़ गया, युकदम रुक गया। फिर दूसरे ही लम्हे वो जस्त लगाते हुए घोड़े से नीचे उतरा। एक खफीफ सा इशारा
اس کے ذہن میں ابھر آیا تھا۔ کاغ سردار نے تموچن کے ملک کا ذکر کرتے ہوئے ایک مخصوص جانب گردن گھمائی تھی۔ یہ نہایت اہم بات تھی۔ اس نے لاشعوری طور پر اس اشارہ دے دیا تھا کہ تموچن کا ملک کس جانب ہے۔ اس وقت متی الدین کا ذہن اور دوسری جانب میں الجھا ہوا تھا، اس لیے وہ فوری سمجھ نہیں پایا تھا۔ اب جبکہ وہ گھوڑے کی پشت پر سردار کی باتوں کو لگاتار غور کر رہا تھا اور اس کی حرکت ذہن میں آ گئی، اب مشکل یہ تھا کہ وہ اس اشارے کی صحیح سمت دے تاکہ کوئی راستہ، کوئی بل کھا چکا تھا۔ یہ خدائی مدد تھی کہ اسے سردار کی معمولی سی حرکت یاد آ گئی۔ اس نے گھوڑے کی لگامیں ڈھیلی چھوڑتے ہوئے اپنے ذہن پر مزید زور دینے کی کوشش کی۔ اس گاؤں سے نکلنے کے بعد اب تک وہ کتنے موڑ کاٹ چکا تھا، یہ خاصا پیچیدہ مرحلہ تھا، اس صبر کرنا چاہیے تھا، اس کے پاس وقت بہت کم تھا۔ سورج غروب ہوتے ہی بشندے اس کی شکار پر نکل جا پڑتے۔ متی الدین کافی دیر تک اسی ششوپش میں الجھا رہا۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک خیال آیا اور اس نے زمین پر چپٹی تلوار کی نوک سے گاؤں کا نقشہ بنانا شروع کر دیا اور وہ اپنے حافظے کی تمام قوتوں کو برائے کار لانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ کس جانب سے گاؤں میں داخل ہوا اور اجنبی لڑکی کس جانب چلی گئی، سردار کس طرف سے اس کی جانب بڑھا اور دونوں کس رخ سے آپس میں باتیں کرتے رہے۔ اس سے گاؤں میں موجود تمام چیزوں کو ذہن میں نشانت کے ذریعے کھود ڈالا تھا۔ وہ سردار کی گردن کے اشارے کی مناسبت سے وہ رخ معلوم کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ وہ گاؤں جس سے رخ تھا وہ اسے معلوم ہو چک گیا تھا کہ اب وہ کہاں پہنچ گیا تھا۔ یہ ابھی تک مسئلہ بڑا ہوا تھا۔ وہ اپنے ذہن کو مزید کھنگالنے کی کوشش کرنے لگا مگر ہر طرف سے ناکامی ہی سامنے آ رہی تھی۔ وہ اب سوچ رہا تھا کہ کیا اسے دوبارہ اسی گاؤں لوٹنا چاہیے تاکہ وہ صحیح سمت کی جانب گامزن ہو سکے، مگر سردار نے اس سورج غروب تک مہلت دی تھی اسے۔ اگر وہ واپسی کے بارے میں سوچتا تو سورج غروب ہونے تک وہ گاؤں سے زیادہ دور نہیں جا سکتا تھا۔ اچانک ایک خیال بجلی کے مانند اس کے ذہن میں کودتا۔ جب وہ سردار کے ساتھ معمول گفتگو تھا تو سورج کس سمت میں تھا؟ اس نے غیر ارادی طور پر سورج کو دیکھا بھی تھا۔ یہ بات بڑی اہم تھی۔ اس نے تھوڑا سا ذہن پر زور دیا تو وہ سورج کی سمت یاد کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس وقت سورج اس کے دائیں پہلو پر تھا اور سردار کی گردن خفیف انداز میں بائیں جانب گھومی تھی، یعنی اسے ڈھلتے سورج کے بائیں پہلو کی جانب سفر کرنا چاہیے۔ اس نے سورج کی جانب دیکھا تو چہرے پر بشاشت کی پھیل گئی۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے عالم سرشاری میں نعرہ لگایا اور سرحد سے گھوڑے کی پیٹھ پر جا بیٹھا۔ اس نے ایڑی لگائی اور گھوڑا ایک بار پھر ہوا سے باتیں کرنے لگا۔ اسے اپنے منزل کا سراغ مل چکا تھا، اب وہ سرائے پہنچ سکتا تھا۔ اس نے کسی قیام کے بغیر اپنے سفر کو جاری رکھنے کا فیصلہ کیا تھا کیونکہ اسے جنائی سلطنت سے جلد از جلد نکلنا تھا۔ قاضی باسی اس وقت تک اس کا مسلسل توقع کر رہے تھے۔ وہاں کے باسی، وہاں کے عوام، جب تک وہ ان کی حدود سے نکل نہیں جاتا، ویسے بھی 3 ماہ بہت زیادہ مدت تھی۔ تو دوستو یہیں پہ ہم رکتے ہیں۔ کل ہم انشاءاللہ تعالی ان کی 50 نمبر قسط سے آگے 70 نمبر قسط آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ حافظ۔